बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, आप सब ठीक होंगे। तो अल्लाह ताला से हम दुआ करेंगे हम सब सलामत रहें। तो आज का जो वाक़या है पुल सिरात का है दोस्तों। क्या आपके पुल सिरात के बारे में जानते हो? क्या आपने कभी पुल सिरात का नाम अगर सुना है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये वो वाक़या है पुल सिरात के बारे में। जब प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज के लिए निकले थे, तो जब लास्ट मुकाम पे वो पहुंच गए तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उनसे बोला अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी एक तमन्ना है। तो दोस्तों, जो वीडियो पे आया हो प्लीज़ हमारे वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दिया करें, क्योंकि इससे हमें बहुत खुशी मिलती है। तो मेरे दोस्तों, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया था और प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पे फरमाया कि ए जिब्राइल अलैहिस्सलाम, क्या आपकी कोई दिली तमन्ना है जो मैं अल्लाह से बयान कर दूँ आपके लिए? तो उन्होंने बोला कि हाँ। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बोला कि हाँ जी, मेरी एक ख्वाहिश है, एक दिली तमन्ना है कि मैं जब तुम्हारी उम्मत पुल सिरात पे चले तो उस टाइम में चाहता हूँ कि मैं अपने पर उनके ऊपर रख लूँ और उनको अपने परों पे चारों तरफ से एकदम उनको खूब सहूलियत दूँ, क्योंकि पुल सिरात पे जब इंसान गुजरता है तो उसके पाँव कांप जाते हैं। तो दोस्तों, प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं आपकी ये दुआ इंशाअल्लाह ताला, ये तमन्ना ज़रूर पूरी हो जाएगी, ये ज़रूर पूरी होगी, क्योंकि हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने भी दिली तमन्ना रखी थी कि ये पुल सिरात ऐसा ख़तरनाक जहन्नुम का पुल है कि इस पे जब गुजरने वाला उसके पांव लड़खड़ा जाते हैं। तो दोस्तों, अब आगे हम बढ़ते हैं। पुल सिरात के बारे में जान लिया तो अब आगे बढ़ते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पुल सिरात जहन्नुम के बीचों बीच रखा जाएगा और मैं अपनी उम्मत के साथ उससे गुजरने वाला सबसे पहला रसूल हूँ या रसूल होऊंगा। उस रोज़ सो अम्बियाए के कोई भी बात सिवा अम्बिया के कोई भी बात ना कर सकेगा, और अम्बिया भी सिर्फ ये कहेंगे, ए अल्लाह मुझे महफूज रखियो। तो दोस्तों, तभी हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बोला था कि मैं तुम्हारी उम्मत के लिए पर बिछा दूंगा और उनको हिफाजत करूंगा पुल सिरात को पार करने के लिए। तो यही मैंने आपको वाक़या इससे पहले वीडियो में मैंने आपसे बताया था। तो मुझे महफूज रखियो। ये सारे जो अम्बिया इकराम हैं वो यही दुआ करेंगे अल्लाह से, और अल्लाह से सिर्फ उस टाइम पे सिर्फ जितने भी हमारे अम्बिया इकराम हैं वही बात कर सकेंगे, बाकी कोई नहीं कर पाएगा। और जहन्नुम में सादान के कांटों की तरह आकिस होगे। सादान के कांटे तो तुमने देखे होंगे, अगर नहीं देखे होंगे तो देख लेना, ढूंढ लेना, आपको पता चल जाएगा। साहबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज किया, आपने फरमाया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तो वो सैदान के कांटों की तरह होंगे, अलबत्ता उनके तोल व अर्ज को सिवा अल्लाह ताला के और कोई नहीं जानता। आके लोगों को उनके आमाल के मुताबिक खींच लेंगे। बहुत से लोग अपने अमल की वजह से हलाक होंगे और बहुत से टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। फिर उनकी नजात होगी। जहन्नमियों में से अल्लाह ताला जिस पर रहम फरमाना चाहेगा तो मलाइका को हुक्म देगा कि जो खालिस अल्लाह ताला की इबादत करते थे
انہیں باہر نکال لو۔ چنانچہ ان کو وہ باہر نکالیں گے۔ صحیح بخاری کی کتاب علاء جان صفا الصلاۃ باب فضل السجود حدیث نمبر 806 میں یہ باتیں لکھی ہوئی ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، یہ وہ اعمال ہوتے ہیں، کیونکہ ہمیں لگتا ہے ہم پل صراط ایسے ہی پار کر لیں گے۔ ارے وہ ایک راستہ وہاں پہ جہنم کی طرف جاتا ہے اور ایک طرف جنت کی طرف جاتا ہے ایک راستہ۔ جو اس پل پہ چلنے کی کوشش کرے گا تو اس کو جو تمہیں پتا ہے لالچی دنیا کا ہوگا، وہ کیسے پار کر سکے گا۔ ارے تبھی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا تھا معراج کے وقت، کیونکہ نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ اے جبرائیل، تمہاری کوئی خواہش تو نہیں جو میں اپنے اللہ سے بتا دوں، تمہاری کوئی بات میں کہوں؟ تو اسی ٹائم حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان سے عرض کیا تھا یا رسول اللہ، آپ جانتے ہو پل صراط پہ جب گنہگار قیامت کا دن ہوگا، حساب و کتاب لگیں گے، اس ٹائم پل صراط کو پار کرنا ہے اور ایسے نہیں کر پائیں گے۔ وہ ایسا پل ہوگا کہ پوچھو مت، اتنی آگ اس میں ہے تو پوچھو مت، اس پہ نیچے دیکھ نہیں سکتا، کیونکہ جو چلیں گے اس کے پیر لڑکھڑائیں گے۔ تو فرشتے نے بولا تھا جبرائیل علیہ السلام نے کہ میں ان کی مدد کروں گا۔ تو دوستو، معراج کے وقت بھی حضرت جبرائیل کی یہ دلی تمنا تھی، تو میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ میں اپنی امتیوں کو لے کے ساتھ چلوں گا، اور سب سے پہلے اللہ تعالیٰ مجھے ہی اس پہ جانے کا موقع دیں گے، سب سے پہلے پل صراط کے اوپر، اس کے بعد میں باقی اور انبیاء اکرام آئیں گے۔ تو یہ وہ ایسا پل ہے دوستو کہ جس کے اعمال اچھے ہوں گے وہی یہ پل پار کر پائے گا، نہیں تو جو جہنمی ہوگا وہ تو جہنم میں ہی گر گیا، نجات تو اس کو ملے گی، لیکن پہلے اس جہنم کی آگ سے اس کو نہانا پڑے گا۔ تو اس لیے ہم بار بار آپ سے کہتے ہیں اپنے اعمال ٹھیک کرو، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اور اللہ تعالیٰ بولے گا جو میری عبادت کرتا ہے اور وہ پل میں گر گیا، اس جہنم میں گر گیا، تو فرشتوں کو حکم دیا جائے گا کہ میرے اس جو میرا بندہ ہے اس کو پل سے اسی جہنم کی آگ سے نکالو۔ تو دوستو فرشتے جلدی جائیں گے اور اس کو نکال لیں گے۔ تو میرے دوستو، میں یہی آپ سے بار بار کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے دین کو سمجھو، اپنے اعمال اچھے کرو، ایسے اعمال کرو کہ پوچھو مت، کہ دوسرا جب اللہ تعالیٰ کے یہاں پہ جائیں تو ہمیں ڈر نہ ہو اس پل پہ سے گزرنے کا۔ نہیں تو آپ جانتے ہو جو ہمارے حدیث و قرآن میں بار بار جہنم کی جو بات آتی ہے وہ بالکل صحیح بات ہے، کیونکہ یہ پل ایسا ہوگا کہ پوچھو مت، اس پہ پیر لڑکھڑائیں گے اور گر جائیں گے نیچے۔ تو دوستو، اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو اچھے کام کرنے کی عادت بنائے اور نیک بنائے۔ اللہ تعالی ہم سب پہ رحم فرمائے، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ، اللہ سب کو سلامت رکھے۔